पंजाब की सियासत में हलचल काफ़ी टाइम से दिखाई दे रही है, लेकिन अब कल वज़ीर आला का इंतखाब होना है। उस हवाले से हर जगह पे डिस्कशंस हो रही हैं, लेकिन बहुद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी के शोबा सहाफ़त के तालिब इल्म इस बारे में क्या राय रखते हैं, आइए उनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? जी, असदुल्ला। अच्छा, मुझे ये बताएं, आपको सियासत में इंटरेस्ट है? हाँ बिल्कुल, जो आजकल करंट सिनेरियो बना हुआ है पाकिस्तान का, तो हर किसी को इंटरेस्ट है, मुझे भी है। अच्छा, मुझे ये बताएं, जैसे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने 15 सीटें लीं 20 में से ज़िमनी इंतखाब में, क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ऐसा होगा? हाँ, जो पिछले दिनों में रजीम चेंज हुआ और उसके बाद जितनी भी सिनेरियो नज़र आती जा रही हैं, और ख़ासकर उन 12 लोगों को, 12 जमातों का अपने साथ एक साथ मिल जाना, और बाद में जो प्राइस हाइक आया है वो आना, वो चीज़ें इमरान खान साहब की और पीटीआई के फेवर में गई हैं, तो इट वाज़ एक्सेप्टेबल। अच्छा, मुझे ये बताएं, अब कल इंतखाब है वज़ीर आला का, और पैसे की लेन देन भी चल रही है, और एक रुकन जो है वो मुनहरिफ भी हो गया है, तो क्या लगता है कल तहरीक इंसाफ का वज़ीर आला होगा या काफ लीग तहरीक इंसाफ का वज़ीर आला बन पाएगा? देखें, फ़िलहाल जो सिनेरियो नज़र आ रहा है, फिगर गेम की अगर हम बात करें तो डेफ़िनेटली पीटीआई और काफ लीग का पलड़ा भारी है, लेकिन पाकिस्तान की अगर आप पॉलिटिकल हिस्ट्री को उठाकर देखें तो ये हॉर्स ट्रेडिंग से भरी पड़ी है। तो फ़िलहाल इसको मैं अनप्रिडिक्टेबल देख रहा हूँ, कुछ भी नहीं कहा जा सकता। पाकिस्तान की सियासत तो वैसे भी अनप्रिडिक्टेबल है, और जो जैसे कहा जाता है कि सियासत के सीने में कोई दिल नहीं होता, तो फ़िलहाल हालात वैसे ही अनप्रिडिक्टेबल जा रहे हैं। लेट्स सी, होप फॉर द बेस्ट, देखते हैं क्या होता है। अच्छा, मुझे ये बताएं, अगर तहरीक इंसाफ कामयाब हो जाती है तो आपको क्या लगता है कि उसको पंजाब में किन चीज़ों को जो है वो ठीक करना चाहिए, और क्या गलतियाँ थी पहले, और मज़ीद किन कामों पे काम करने की ज़रूरत है? ओवरऑल जो उनकी मेन गलती गिनी जाती थी पिछले टेन्योर में, जो भी पीटीआई का था, सरदार उस्मान बुज़दार वज़ीर आला थे, तो उनकी वो ये लगता था, और पब्लिक में भी ये परसेप्शन था कि लोगों के जो गुड गवर्नेंस की ग्रिप है ना, वो कम हो गई है। तो परवेज़ इलाही साहब बड़े सीनियर और मंजे हुए सियासतदान हैं, सीएम पंजाब पहले रह चुके हैं, तो होप सो के हालात जो है ना बेहतरी की तरफ जाएंगे, और डेफ़िनेटली वो चीज़ों को मैनेज करना जानते हैं, तो ये एक अच्छा कम्बिनेशन बन सकता है। तो अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि कमज़ोरी जो है वो सरदार उस्मान बुज़दार थे, लेकिन इमरान खान तो उनको जो है वो वसीम अकरम प्लस कहते थे। नहीं, मेरा मकसद ये नहीं था कि उस्मान बुज़दार की कमज़ोरी थी। मैंने कहा है कि एक एलिमेंट जो गुड गवर्नेंस का था, ख़ासकर जो प्राइस हाइक को देखें या वैसे भी मैनेजमेंट को देखें, तो ग्रास रूट लेवल के लोगों को उस तरह से फ़ायदा नहीं मिल रहा था जिस तरह से मिलना चाहिए था। तो मेरा जो कंसर्न था वो ये है। तो जिस तरह पहले पीडीएम के लोग कहते रहे हैं ये ना तजर्बाकार हैं और हम तजर्बाकार हैं, इस बार देख लेते हैं ये तजर्बाकार लोग भी क्या करते हैं। वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपके? ठीक ठाक, आप सुनाएं। अच्छा, मुझे ये बताएं, सियासत में इंटरेस्ट है आपको? जी बिल्कुल। अच्छा, सियासत में इंटरेस्ट है तो आपने ज़िमनी इंतखाब को भी देखा होगा, और 20 में से 15 सीटें तहरीक इंसाफ ने जीती। क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे आप, कैसा होगा? काफ़ी हद तक एक्सपेक्टेड तो था, क्योंकि ये पहले से ये सीट्स पे ना पीटीआई के उम्मीदवार थे, जो आज़ाद उम्मीदवार थे अगरचे, लेकिन पीटीआई ने बहुत अच्छा काम किया कि बीइंग एन अपोजिशन पार्टी के होने के बावजूद इन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया और 15 सीटें जीती। हालांकि जो पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं वो ये कह रहे थे कि 13 से 14 सीट्स जो हैं वो मुस्लिम लीग नून जीतेगी, और बाकी जो सीट्स हैं 5 से 6 सीट्स एक्सपेक्ट कर रहे थे वो पीटीआई की, लेकिन बिल्कुल उसके बरक्स हुआ। तो इससे ये ज़ाहिर होता है कि पीटीआई ने काम किया। ख़ास तौर पे मैं इस बात कहना चाहूँगा कि पीटीआई की जो सोशल विंग है, सोशल मीडिया है, उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया अवेयरनेस क्रिएट करने में, और किस तरह पीटीआई ने हर हलके को, हर यूनियन को टच किया, तो उस चीज़ का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा इस सिलसिले में। अच्छा, इमरान खान की कैंपेन्स का क्या किरदार रहा इसमें? इमरान खान की कैंपेन का भी ज़ाहिर बात है, इमरान खान एक पॉपुलिस्ट लीडर है, और उनकी कैंपेन बहुत अच्छा इम्पैक्ट डालती है। भाई जहाँ पे भी वो गए हैं हमने देखा कि किस तरह क्राउड पुलर हैं और किस तरह क्राउड आया है, ठीक है, इस बात में कोई शक नहीं है। लेकिन ओवरऑल ग्राउंड लेवल पे उनके जो कारकुनान हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया, और इन द एंड मेन चीज़ यही होती है कि आखिरी दिन, वोट वाले दिन, आपका वोटर निकलना चाहिए, और वो हमने देखा है कि वोटर निकले, और हम देख रहे हैं कि ज़िमनी इंतखाबात में इतना अच्छा हमारा जो है वोटर टर्न आउट रहा है, जो कि पहले हमें नहीं देखने को मिलता। अच्छा, मुझे ये बताएं, अब 15 सीटें तो जीत ली हैं, अब कल इंतखाब होना है, और पैसे दिए जा रहे हैं, जैसे पहले हुआ वैसे अब दोबारा से होने जा रहा है कि एक एमपी जो मुनहरिफ भी हो गए हैं, टर्की जाके बैठ गए। आपको क्या लगता है, वैसे बेसिकली ज़ाहिरी तौर पर तो नंबर्स पूरे हैं, तो कल कुछ हलचल हो सकती है या पुरसकून तरीके से इंतखाब हो जाएगा? नहीं, मुझे नहीं लगता कि कोई हलचल होगी, क्योंकि एक सिंगल डिजिट का ये मामला नहीं है, डबल डिजिट है। 188 प्लस हैं उनके कैंडिडेट्स। नहीं, एक मुनहरिफ हो गए हैं ना? एक मुनहरिफ हुआ है, तो अभी भी भाई 7 तो है ना यहाँ पे, अगर एक टर्की गया तो पीछे 7 तो मौजूद है। डिप्टी स्पीकर भी नहीं है? डिप्टी स्पीकर 188 की टोटल स्ट्रेंथ है अभी भी, 187 की ना राउंड अबाउट,
تو اب یہ 6 سے 7 PMLN اور ان کی کوalition سے زیادہ ہی ممبر ہیں, تو اتنی زیادہ پریشانی کی بات نہیں. اور آج جو عمران خان ڈنر دیں گے عشائیہ, اس میں پتہ لگ جائے گا کہ ان کی کتنی اسٹرینتھ ہے, وہاں سے نمبر شو ہو جائیں گے. اچھا مجھے یہ بتائیں 2 دن چودھری شجاعت سے ملاقات ہوئی آصف علی زرداری کی, تو اس کا کوئی امپیکٹ پڑ سکتا ہے؟ آج کا دن ابھی پورا ہے. نہیں, مجھے نہیں لگتا کہ اس کا امپیکٹ پڑے گا, کیونکہ چودھری شجاعت نے کل ہی کلیئر کر دیا کہ ہماری طرف سے بھی جو امیدوار ہیں وہ پرویز الہی ہیں. ان کا اس میں مزید یہ کہنا تھا کہ کیونکہ پہلے بھی یہی موقف رہا کہ جس کی زیادہ کینڈیڈیٹس, جس کی زیادہ اکثریت, سمپل اسے گورنمنٹ بنانی چاہیے. تو میرا نہیں خیال کہ چودھری شجاعت کا بھی اس میں اب کوئی امپیکٹ ہوگا. اور ویسے بھی وہ پارٹی کے صدر ہیں, یہاں پہ پارلیمانی صدر اہمیت کا حامل ہوتا ہے, تو پارلیمانی جو لیڈر ہوگا اس کا اس میں کہاں مانا جائے گا, نہ کہ پارٹی صدر کا. وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ کا؟ بالکل ٹھیک. اچھا مجھے یہ بتائیں سیاست میں انٹرسٹ ہے آپ کو؟ تھوڑا بہت انٹرسٹ ہے. چلیں تھوڑے بہت ہی سوال کر لیتے ہیں آپ سے. مجھے یہ بتائیں کہ ضمنی انتخاب ہوئے, 20 میں سے 15 سیٹیں تحریک انصاف نے لی, کیا امید تھی آپ کو کہ ایسا ہوگا؟ جی بالکل, بلکہ زیادہ کی امید تھی, کیونکہ جس زور و شور سے PTI نے کیمپین کی ہے, آئی تھنک اٹ از جسٹیفائڈ کہ ان کو اتنی سیٹس مل گئی ہیں. چلے مطلب اب اس سے بھی زیادہ ایکسپیکٹ کر رہی تھی. اچھا چلے مجھے یہ بتائیں کہ اب کل انتخاب ہونا ہے وزیر اعلیٰ کا, اور پیسوں کی لین دین شروع ہو گئی ہے. ایک MP منحرف ہو کے ٹرکی بھی چلے گئے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کل آسانی سے ہو جائے گا انتخاب, یا کوئی ہلچل ہوگی؟ PTI کی اگر دیکھا جائے تو جو ان کی کیمپینز رہی ہیں, ہلچل کے بغیر میرا خیال ہے نہیں ممکن ہوگا. کچھ نہ کچھ ہلچل تو ایکسپیکٹڈ ہے, اور آئی تھنک جو آج کل حالات ہیں تھوڑی اسپائس کے لیے بھی ضروری ہے. تو لیکن آئی تھنک فائنلی ہو ہی جائے گا, کیونکہ ان کے پاس پہلے سے میجورٹی ہے. اچھا آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر تحریک انصاف کا وزیر اعلیٰ بنتا ہے, حکومت آتی ہے, ان کی کولیشن گورنمنٹ آتی ہے, تو کیا لگتا ہے کہ کن چیزوں پر کام ہونا چاہیے پنجاب میں؟ پہلے جو PTI نے اپنے پروجیکٹس شروع کیے ہوئے تھے, خاص طور پہ احساس پروگرام, جو کہ اب سننے میں آ رہا ہے کہ جب سے PMLN آئی ہے اس کے اوپر لوگوں کو نہیں علاج کروایا جا رہا, تو PTI کو سب سے پہلے اس کو ریزیوم کرنا چاہیے. باقی جو ان کے ایجوکیشنل پروجیکٹس تھے ان کو ریزیوم کرنا چاہیے, جو PMLN کی وجہ سے رک گئے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ کے؟ بالکل ایون, اللہ پاک کا احسان. آپ سنائیں. میں ٹھیک. اچھا مجھے یہ بتائیں آپ کو سیاست میں انٹرسٹ ہے؟ ہلکا سا انٹرسٹ ہے. چلیں ہلکے سے سوال کر لیتے ہیں آپ سے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ضمنی انتخابات ہوئے, دیکھے ہوں گے آپ نے, اس میں مجھے یہ بتائیں کہ 20 میں سے 15 سیٹیں تحریک انصاف نے لی. ایکسپیکٹ کر رہے تھے آپ کہ ایسا ہوگا؟ ہاں جی بالکل, اس طرح کا ہی ایکسیپٹ کر رہے تھے کہ ہمیں امید تھی جس طرح یہ گورنمنٹ مہنگائی اور دوسرے ایجنڈے پہ کام کر رہی تھی, تو ہمیں اس سے بھی شاید کہیں زیادہ امید تھی کہ PTI 17 یا 18 سیٹ تک مطلب ایزیلی کور کر لے گی. اچھا مطلب آپ نے 18 سیٹیں سوچی تھی. چلے مطلب آپ وزیر اعلیٰ پرویز الہی کو بنانے کا سوچ رہے تھے تب؟ ہاں جی بالکل, ہم نے پہلے یہ تو عمران خان نے اعلان کر دیا تھا کہ ہمارا متفقہ جو وزیر اعلیٰ ہوگا وہ پرویز الہی ہوگا. اچھا مجھے یہ بتائیں, اب کل انتخاب ہونا ہے وزیر اعلیٰ کا, آپ کو کیا لگتا ہے بیسیکلی اگر دیکھنے میں تو نمبرز پورے ہیں تحریک انصاف کے پاس, کاف لیگ کے MPs بھی ساتھ شامل ہیں, کیا لگتا ہے لیکن اپوزیشن کو جو ہے وہ پیسوں کی یہ لین دین ہو رہی ہے, پیسے ان کو آفر کیے جا رہے ہیں, تو کیا لگتا ہے کل پرسکون طریقے سے ہو جائے گا انتخاب؟ یہ رولا ڈالنے کی پوری کوشش کریں گے, لیکن 100% میں تو شیور ہوں کہ کاف لیگ کا جو ہمارا اپنا پرویز الہی ہے وہ CM پنجاب بن جائے گا. چلیں ٹھیک ہے, مطلب آپ کو امید ہے. مجھے یہ بتائیں اگر وہ وزیر اعلیٰ بنتے ہیں اور تحریک انصاف کی حکومت آتی ہے, مطلب ایک کولیشن حکومت آ جاتی ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے کن چیزوں پر کام کرنے کی ضرورت ہے ان کو؟ سب سے پہلے تو یہ اس چیز پہ کام کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو انہوں نے اتحاد قائم کیا ہے, پہلے تو انہوں نے اپنے اتحاد کو برقرار رکھیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ مہنگائی کا جو ابھی ایک طوفان آیا ہوا ہے, ابھی کافی سارے ہمارے کام ہیں, جیسے انسٹیٹیوشنل اپنا مطلب ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں یا دوسرے ڈپارٹمنٹ میں, ابھی کافی ساری چیزیں جو اپنا CM عثمان بزدار صاحب ان کو ڈیجیٹل کرنے کی پوری کوشش کر رہے تھے, یہ ان کو ڈیجیٹل کریں. عوام کو جتنا ریلیف دے سکتے ہیں, اگر یہ انہوں نے ریلیف دیا تو PTI اور کاف لیگ آئندہ الیکشن میں کچھ کر پائے گی, ورنہ عوام ان کو بھی ریجیکٹ کر دیں گے جس طرح انہوں نے نون لیگ کو ریجیکٹ کیا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں آپ کا تعلق کس علاقے سے ہے؟ میرا ڈیرہ غازی خان سے. ڈیرہ غازی خان سے آپ کا تعلق ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ سردار عثمان بزدار کا علاقہ. کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ CM رہے اور وہاں سے MP ہے, تو کیا لگتا ہے کہ جو ایشوز تھے انہوں نے سالو کرائے اپنے ٹائم میں؟ نہیں, کافی سارے کام رہ گئے تھے, وہ اس طرح کام نہیں کر پائے تھے جس طرح ان کو کرنا چاہیے تھا. CM ہونے کے باوجود ان کو وہ ایکٹیویٹیز وہ نہیں کر سکے جتنا فاسٹ شاید اس سے پہلے گورنمنٹ کرتی رہیں, وہ اس قدر تیزی سے کام نہیں کر سکے.